1219 में चंगेज खान एक महाज पे था जब उसने तेंगुच से जंगजू मंगवाए थे। अब क्योंकि जीजिया के रहने वाले तेंगुच चंगेज खान की एक इमदादी रियासत में शामिल थे, लिहाजा मुआहदे के तहत उन पर लाजिम था कि वो अपने बंदे उसके कहने पर इसकी मदद को भेजे। मगर मौके का फायदा उठाकर इन्होंने ऐसा नहीं किया, ये सोचकर कि मदद फराम ना होने पर चंगेज खान को शिकस्त हो जाएगी, अब वो लोग इसके गुलामी से आज़ाद हो जाएंगे। मगर ऐसा हुआ नहीं। 5 साल बाद 1224 में जब बिल आखिर मंगोल्स मुसलमानों और यूरोप पर महाज से फारिग हो गए थे, तो वो एक बार फिर जीजिया की रियासत की तरफ बढ़े ताकि उनकी उस हरकत पर उन्हें सजा दे सके। और इन्हें खत्म करने के बाद चंगेज खान का इरादा था कि वो एक बार फिर चीन की तरफ अपने घोड़ों का रुख करेगा ताकि अपने इस कदीम दुश्मन पर बरतरी हासिल कर सके और इस तमाम इलाके पर मंगोल्स अपनी हुकूमत को नाफिज कर ले। इस वक्त जीजिया का एक नया बादशाह तख्त पर बैठा हुआ था। ये चाहता था कि किसी न किसी तरीके से अपनी कौम को मंगोलों के शिकंजे से आजाद करा दे। इसने किया कुछ यूं कि अपने पड़ोसी दुश्मन यानी जिन्स, उनसे उसने सुलह का मुआहदा तय कर लिया। और क्योंकि वो जानता था कि चंगेज खान उसके जानिब बढ़ रहा है, तो उसने फौरन से चंगेज खान की तरफ भी अमन का मुआहदा पेश कर दिया और अपनी सफाई में ये कहा कि जो गलती हुई थी उसके कसूरवार मुझसे पहले आने वाले हुक्मरान थे, मैं तो आपकी हर तरह से इमदाद के लिए राजी हूँ। चंगेज खान ने इसकी दरख्वास्त कबूल कर ली और एक और बार इनके दरमियान अमन मुआहदा तय पा गया। मगर अपनी सदाकत को साबित करने के लिए जीजिया के बादशाह को अपने बेटे को मंगोलों को यरगमाल के तौर पर देना होगा, जिसका उसने वादा किया था। मगर जब मंगोल कुछ वक्त बाद दोबारा आए उसके बेटे की यरगमाली के लिए, तो जीजिया के बादशाह अपने वादे से फिर गया। जिन हुकूमत के साथ दोस्ती की वजह से वो पुर उम्मीद था कि वो दोनों मुश्तरका तौर पर चंगेज खान को हराने में कामयाब हो जाएंगे। चंगेज खान को जब इस गद्दारी की खबर पहुंची तो उसने बगैर कोई लम्हा जाया किए जंग के लिए अपनी फौज को लेकर निकल गया। इस सफर के दौरान एक वक्त ऐसा आया जब चंगेज खान अपने घोड़े से गिरकर बुरी तरह से जख्मी हो गया और इसके साथ साथ उसी रात इसकी तबीयत भी खराब होना शुरू हो गई। याद रहे कि इस वक्त वो 60 साल की उम्र को तजावुज कर चुका है और अपनी जिंदगी का बेशतर हिस्सा उसने मुख्तलिफ महाजों और जंगों में गुजारा हुआ था। अपनी हालत को मद्देनजर रखते हुए उसने अपना पैगाम तेंगुच को एक बार फिर भिजवाया कि अभी भी वो चाहें तो दोबारा अमन मुआहदे की पासदारी कर सकते हैं, मगर इन्होंने ऐसा नहीं किया। इन्होंने हिकारत से उसकी बात को मुस्तरद कर दिया और ऐलान कर दिया कि वो जंग के लिए तैयार है और जब चाहे वो उनसे लड़ सकता है। चंगेज खान के ऊपर ये अल्फाज बिजली की तरह टूटे। उसके तन बदन में आग लग गई थी ये बात सुन के, और अब उसने ठान ली थी कि उन्हें खत्म किए बगैर वो आगे नहीं बढ़ेगा। उस साल का सर्द मौसम चंगेज खान ने आराम करने में और अपनी फौज को जंग के लिए तैयार करने में गुजार दिया। जब एक बार फिर सर्दी की शिद्दत टूटी और बहार का मौसम का आगाज हुआ, वो अपनी मजबूत फौज लेकर जीजिया के शहर खारा खोतों के बाहर पहुंच गया। चंगेज खान ने बहुत अक्लमंदी से इस शहर को रेजा रेजा करने का प्लान बनाया था। तेंगुच जंग की सूरत में मजीद फौज अगर भेजने की करेगी भी, तब भी उन्हें यिनचुआन से यहाँ तक रेगिस्तान के जरिए 500 किलोमीटर का तवील सफर तय करना होगा, जिससे यकीनन उसकी फौज इस हालत में नहीं होगी कि वो मंगोलों से लड़ सके। लिहाजा तेंगुच को अब बस अपने शहर की मजबूत दीवारों पर ही भरोसा था। मंगोलों ने अब तक बड़े बड़े शहर फतह कर लिए थे और वो अब इसमें खासा तजुर्बा रखते थे। साथ में उनके जदीद हथियारों की मदद से खारा खोतो बड़ी आसानी से मंगोलों के हाथों आ गया। अलबत्ता शहर की कोई खतरनाक तबाही हुई भी हो मंगोलों के हाथों, इसका जिक्र कहीं तारीख में नहीं मिलता। इसके बाद चंगेज खान ने सेबुटाई को फौज देकर जुनूब की जानिब भेजा ताकि वो मजीद किले और शहर मस्खर कर सके। बाकी की फौज लेकर चंगेज और उसके साथी मशरिक की जानिब बढ़े, जहाँ जीजिया के सबसे खतरनाक और बागी शहर मौजूद थे। इन सब में रास्ते में एक शहर आया जिसका नाम था कंचाओ। करीब 20 साल पहले 1205 में चंगेज खान एक महाज के दौरान मुख्तसर वक्त के लिए इस जगह आया था। उसने उस वक्त उस शहर के कमांडर के बेटे को पकड़ लिया था और उसे अपने साथ ले गया था। वो बच्चा मंगोल तौर तरीके सीखता रहा और अपनी काबिलियत की बिना पर आज वो चंगेज खान का एक अहम कमांडर बन चुका था, जिसका नाम था सगान। 20 साल बाद जब इस वक्त चंगेज खान दोबारा इस शहर को घेरे में लिया हुआ था, तो आज भी उस शहर का कमांडर सगान का वालिद था। इस बात को जानते हुए सगान ने तीर पर एक पैगाम लगा दिया और उसने शहर के अंदर फायर कर दिया। ये पैगाम उसके वालिद यानी शहर के कमांडर ने पढ़ा और पुरअमन मुज़ाकरात शुरू हो गए।
مگر شہر کے دوسرے اعلیٰ افراد اس مذاکرات کو لے کر خوش نہیں تھے، جس کی وجہ سے انہوں نے اسے قتل کر دیا۔ مذاکرات خراب ہونے کی صورت پر چنگیز خان نے شہر کو فتح کرنے کے بعد وہاں کے لوگوں کو زندہ دفنانے کا عہد کر لیا تھا۔ جب شہر فتح ہو گیا تو ساگان نے چنگیز خان سے درخواست کی کہ وہ یہاں کے رہنے والوں کو قتل نہ کرے اور صرف ان کو سزا دے جو اس کے باپ کے قتل میں ملوث تھے۔ آخر یہ وہی جگہ ہے جہاں وہ پیدا ہوا تھا اور یہ اسی کے لوگ ہیں۔ اس کی اس درخواست کو قبول کرتے ہوئے 35 افراد جو کہ اس کے باپ کے قتل میں ملوث تھے وہ تمام مار دیے گئے۔ ان سب کے بعد منگول آرمی پوری ریاست میں ہر طرف پھیل گئے اور چھوٹے بڑے ہر شہر کو ایک کے بعد ایک اپنے قبضے میں لیتے گئے۔ اس وقت تک تینگس کے حوصلے بری طرح سے ٹوٹ چکے تھے۔ وہ خود بھی جانتے تھے کہ بہت جلد ان کا مکمل خاتمہ ہونے جا رہا ہے۔ منگول جب ان کے دارالحکومت ینچوان پہنچے تو تینگس اس حالت میں نہیں تھے کہ وہ کسی طرح کا محاذ برداشت کر سکے۔ اس وقت ایک نیا بادشاہ تخت پہ موجود تھا جس نے امن کا پیغام چنگیز کی طرف بھجوایا۔ چنگیز خان جس کے ساتھ یہ لوگ 2 دفعہ غداری کر چکے تھے، وہ کسی صورت ان کے اس عمل کو معاف نہیں کرنے والا تھا، مگر محاذ کی محنت سے بچنے کے لیے اس نے عارضی طور پر اس امن کی پیشکش کو قبول کر لی۔ تینگس کا بادشاہ اس بات سے بے خبر کہ شہر کے دروازے کھلنے کے بعد اس کا اور اس کی قوم کا کیا حال ہوگا۔ ان سب کے دوران جن کے حاکم نے صورتحال کو دیکھتے ہوئے بھی چنگیز خان سے امن کرنے کا فیصلہ کیا، اس نے اپنے سفیروں کے تحت اپنے اس ارادے کو اس تک پہنچا دیا، مگر جواب میں اس کے سفیروں سے چنگیز خان نے صرف یہ کہا کہ مجھے علام ہوا ہے کہ مجھے اب قتل و غیرت اور لوٹ مار کو ختم کرنا ہوگا۔ اس بات کا حقیقت میں کیا مطلب تھا یہ تو کوئی سمجھ نہیں پایا، مگر فوراً ہی چنگیز خان اپنی فوج کے ہمراہ جن ریاست کی جانب چل پڑا، مگر جنگ اور سونگ سلطنت کے بارڈر کے پاس ہی چنگیز خان کی طبیعت اتنی بری طرح سے خراب ہو گئی کہ اسے دوبارہ پیچھے پہاڑوں پر لے کر جانا پڑا۔ اس سانحے کے بعد اس کے ساتھ کیا ہوا، اس کو کہاں لے جایا گیا، یہ سب تاریخ میں گم ہو چکا ہے۔ یہ چنگیز خان کی آخری بیماری تھی۔ اس کے بعد چنگیز خان کی موت واقع ہو گئی اور موت سے پہلے چنگیز خان نے یہ حکم دیا تھا کہ اسے کسی خفیہ جگہ میں دفنا دیا جائے۔ آج تک حتمی طور پر اس بات کا پتہ نہیں چل پایا ہے کہ در حقیقت اس کی موت کیسے ہوئی، کیا واقعی وہ کسی بیماری کی وجہ سے مرا یا دشمن کی کسی سازش سے، اور آخر کیوں اور کہاں چنگیز خان کو اس کے جانشینوں نے دفنایا۔ یہ تمام باتیں اور یہ تمام راز چنگیز خان کے ساتھ ہی کہیں دفن ہو گئے۔ آج اس کی موت کے 800 سال بعد بھی تاریخ دان ان باتوں کی کھوج نہیں لگا پائے۔ اگرچہ اس کی موت کی خبر سے متعلق درجنوں کہانیاں اور تنازعات موجود ہیں، مگر ان میں سے کیا سچ ہے اور کیا نہیں یہ کہنا کافی مشکل ہے۔ چنگیز خان بھی دنیا میں چند ان لوگوں میں شمار ہوتا ہے جنہوں نے دنیا میں ایک مؤثر اثر چھوڑا ہے، جنہوں نے تاریخ کے صفحوں کو نئی داستانوں سے بھر دیا اور دنیا کے نقشوں کو بدل کے رکھ دیا۔ مگر ان سب کے باوجود آج ہمیں اس کی آخری آرام گاہ کے بارے میں کوئی خبر نہیں ہے۔ پھر بھی تاریخ کی مختلف کتابوں میں جو حقائق پر مبنی باتیں درج ہیں ہم اس کا ذکر ضرور کریں گے۔ تو ہوا کچھ یوں کہ جب اچانک چنگیز خان کی طبیعت خراب ہوئی تو اسے لیوپان کے پہاڑوں پر لے جایا گیا، جہاں اس کی طبی امداد اور یہاں سے وہ مستقبل کے محاذوں کی حکمت عملی تیار کرنے لگ گیا۔ اور وہ خود بھی اچھے سے جانتا تھا کہ یہ اس کا آخری وقت ہے، اور مسلم مورخ رشید الدین کے مطابق اس نے یہ کہا کہ میری موت کی خبر کسی تک نہ پہنچے اور نہ ہی میری موت پر رویا یا افسوس کیا جائے، تاکہ ہمارے دشمنوں کو یہ بات پتہ نہ چل سکے، مگر جب تینگس کا سردار اور اس کی عوام شہر سے نکل جائے تو ان سب کو ختم کر دینا۔ اس کی موت کو اتنا بڑا راز رکھنے کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ معاہدے کے تحت جیجے کا بادشاہ منگولوں کے پاس سر تسلیم ہونے آ رہا تھا۔ اگر اسے اس بات کی بھنک بھی پہنچ جاتی کہ چنگیز خان مر گیا ہے تو وہ یقیناً اپنے وعدے سے پھر جاتا اور جن ریاست کے ساتھ مل کر منگولوں پر حملہ کر دیتا جو چنگیز خان کی سالوں کی محنت پر پانی پھیر دیتی۔ لہٰذا جب جیجے کا بادشاہ آیا اپنے ساتھ طوائف لے کر تو اسے چنگیز خان سے ملنے نہیں دیا گیا، جس کی 2 وجوہات تھی۔ ایک تو یہ کہ اس کے آنے تک شاید چنگیز خان واقعی اس دنیا سے جا چکا تھا، دوسری وجہ یہ کہ شاید وہ زندہ تھا مگر وہ اتنا کمزور ہو چکا تھا جس کی وجہ سے وہ اس حالت میں اپنے دشمن کو اپنے پاس نہیں بلا سکتا تھا جو میلوں اس کے پاس چل کر سر تسلیم ہونے آیا ہے۔ خیر حقیقت جو بھی ہو، ان سب کے بعد بادشاہ کے جسم سے بغیر خون کا کوئی قطرہ نکلے اسے موت کے گھاٹ اتار دیا گیا، جو منگولوں میں ایک عزت دار موت کا ذریعہ سمجھا جاتا تھا، اور اسی کے ساتھ ساتھ یوں اس کہانی کا بھی اختتام ہو گیا۔